Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Wal'aqibatu lil-muttaqin. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqih Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hazrat, ek insan koi bhi ho, agar wo genuine hai तो अपने दौर का मुशाहिद होता है, विटनेस होता है। अगर वो जेन्युइन है तो सारी चीजें, सारी सूरत हाल को उकेच कर लेता है, क्या हो रहा है, क्या होना चाहिए, क्या नहीं हो रहा है, क्या नहीं होना चाहिए, सारी चीजों को कैच कर लेता है मुशाहिद के हिस्से से। और खुद एक मोमिन का मनसब भी यह है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अंतुम शुहदाउल्लाहि फिल अर्ध, धरती पर तुम्हारी हैसियत गवाह की है, तमाशागीर की नहीं है। तमाशा देखता आदमी क्या करता है, बोलिए, तमाशा देखता तो यही ना कि एंजॉय करे, कुछ उठाए उछले कूदे, लेकिन जब गवाह होता है तो बारीकी से देखता है, भाई इसको फैसला करना है, ये इसको बेस बनाना है, सच्चाई बतानी है, रियलिटी बतानी है, यही ना है। तो एक मुसलमान की हैसियत गवाह की है, मुशाहिद की है, मुशाहिदा करता है, जायजा लेता है क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, सच्चाई क्या अच्छाई क्या है, आंख खुली रहती है, बेदार मग़्ज़ बेदार रहता है, वो अच्छे बुरे की तमीज कर सकता है, बता सकता है क्या हो रहा है और बता सकता है क्या अच्छा है क्या बुरा है, तो सही से देखना जाना जरूरी है। आज हमारे सामने 1930-32 में कायम हुई तबलीगी जमात आज कहाँ खड़ी है और इस वक्त क्या रुझान है लोगों का, वो जाहिर है ये कोई तनहा दुकानदारी तो है नहीं कि जैसा चाहे कर लें, पूरी उम्मत के लिए या बोझ है या पूरी उम्मत के लिए सहूलत है, पूरी उम्मत का एक हिस्सा है, इसलिए इनको उम्मत का हिस्सा होने के हिस्से से या एक आदमी को जो मुशाहिद हो उसको अपना मुशाहिदा बयान करने के उसको हक होता है। तो मसला यह है कि उस वक्त जो थे कायम हुआ और अब तक है, इसमें जहन तबीयत में मिजाज में चौथी या पांचवी जनरेशन की चल रही है और इसमें इतनी जनरेशन गुजरी है, क्या क्या तफावत हुआ है और किन किन बुनियादों पर कायम हुई है ये जानना जरूरी है। बेसिकली इसका क्याम तसव्वुफ के अफकार पर है, तसव्वुफ का जो मॉडल है, तसव्वुफ का जिक्र व अज़कार जो मॉडल है, जो सोच का जो मॉडल है और जो इंसान का अमाल का तजर्बे का मॉडल होता है वो इसमें है। और तजर्बा तसव्वुफ में उसूल के बजाय तजर्बा चलता है ज्यादातर, उसूल काम का कम का होता है, दिखावे का होता है, नाम का होता है, लेकिन तसव्वुफ में ज्यादा तजर्बे पे होता है और तजर्बा हर इंसान का दूसरे इंसान से अलग होता है। तो ये तसव्वुफ की बुनियाद पर कायम है और तजर्बे पर कायम है, तो ये तजर्बात की बुनियाद पर चल रहे हैं, इसलिए आप देख रहे हैं ना कि हर आदमी का तजर्बा अलग है ना, हर आदमी की अलग कहानी है, हर आदमी का अलग किस्सा है, हर आदमी का अलग बयानी है कि नहीं है। तीन दिन के लिए निकल गया, चाहे वो पक्का जाहिर हो, पक्का फासिक फाजिर हो, पक्का हरामखोर हो, तीन दिन के लिए निकल गया, जुल पहन लिया, पगड़ी बांध ली, उसके बाद अथॉरिटी बन गया, जैसा चाहे बोले, अब चाहे वो गलीज बोले, चाहे वो सॉफ्ट बोले, चाहे वो हक बोले, चाहे शिर्क बोले, चाहे कुफरी आबाद करे, सब उसके लिए रवा, कोई टोकने वाला नहीं, इतनी आजादी तो क्या है, तजर्बा ही तो है। किसी एक आम आदमी से पूछ लो अगर, और वो अपने दो हालत होती है, अगर उसको रजा की हालत में पूछो खुशी से, जैसे बताओ दूसरे मर क्या समझते हो, तो कहेगा अली जी बारे में तो फासिक फाजिर काफी है, ये तो कहेगा। अगर नाराज हो तो हजरत यहाँ से लेकर के तमाम से लेकर सावत को इनकार कर देगा, अरे सब बेकार, सिर्फ ये हमारा मसलक है, हनफी मसलक है, तबलीग जमात है, इमाम हनीफा है, क्या दुनिया में कुछ है ही नहीं, ये तो है तजर्बा सबका, हर तबलीग जमात के फर्द का यही ईमान, यही अकीदा, यही सोच, यही ओढ़ना बिछौना बन चुका है, बकिया सब सानवी चीजें हैं, तो इस हद तक डेवलप हो चुकी बात। बड़े धैर्य से सावक को देंगे सहाबा के बारे में, अरे सहाबा से तो इस्लाम समझा नहीं उन्होंने, और खुद ये मौलवी उनके कहते हैं, ये सलमान हुसैन ही कहता है कि वो सहाबा में बस दो ही तीन आदमी तो थे, फकीह वकीह कोई समझता ही नहीं था, या ये हबीब मुफ्ती हबीब रहमान उस्ताद दारुल देवबंद उसने खुद कहा पांच आदमी से सहाबा में थे जो फकीह थे, वकीह कोई फकीह नहीं था, तो जब वो कहे हुए हैं तो उनकी पब्लिक क्या कही, वही बात दोहरा रहे हैं, अरे सहाबा ने कहा दीन को समझा, वो तो समझा हदीस का हनीफा ने, तो ये मुसीबतें हैं। अब बताओ जो आदमी इस तरह कहे हैं, जिनकी बुनियाद पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी नबूवत को तमसीली या नबूवत को अमली शक्ल में
نافذ کیا لوگوں نے، اور اللہ تعالیٰ نے دسیوں آیتوں میں ان کو اپنی رضا، ان کی سوچ، ان کی فکر، ان کی عمل کو مستند کرا دیا، اور یہ ہمارے یہ تعصب کی قبا اڑھے ہوئے اور تعصب کا پیلیا نگاہوں میں سجائے ہوئے اور کالا عینک لگائے ہوئے ان کو کچھ دکھائی نہیں دے رہا، تو ان کو کیا کہیں؟ حدیث کا انکار ہے، قرآن کا انکار ہے، نبی کا انکار ہے، کیا ہے سب اس طرح کی باتیں کہنا؟ تو یہ خیر یہ مزاج، یہ ذہنیت بن کے چکی ہے، یہاں تک پہنچ چکے ہیں۔ تو سب سے پہلی بات یہ بیس تھی کہ یہ جماعت قائم ہے تصوف کے افکار پر، اور تصوف ہی کے ماڈل ان کا ماڈل ہے دعوت تبلیغ کا۔ اب نتیجہ یہ ہے کہ تصوف میں کیا چیزیں ہوتی ہیں اہمیت، قصے، کوئی بھی قصہ ہو، کسی طرح قصہ ہو، وہ چاہے توحید اسے ٹوٹے، چاہے اللہ کی توہین ہو، چاہے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر ضرب آئے، چاہے انسانیت پر ضرب آئے، چاہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین ہو، چاہے سنت کا انکار ہو، کچھ بھی نہیں ہو، کچھ بھی ہو، بس قصہ چلنا ہے، چل رہا قصہ نا۔ بے صفحے کی کہانیاں اتنی زیادہ ہیں کہ اگر ابلیس کو سنا دیا جائے تو وہی حیرت سے بھاگ اٹھے گا، ارے یہ کیا ہو رہا ہے، تو ہم سے آگے نکل گئے۔ اتنی کہانیاں، جھوٹی کہانیاں، اتنی جھوٹی کہانیاں، لیکن جھوٹے کو تھوک کا ویاپار ہو رہا ہے۔ جتنا فرد ہے اس سے جڑ گیا، چاہے وہ صرف تین دن کے لیے چلنے کے لیے جڑا، چاہے صرف ایک شب گزاری کے لیے گزرا، تو اس کے ذہن میں کارخانہ لگ گیا اس کہانی کا، اور ساری وہ دن شکن کہانیاں۔ تو یہ تصوف کی کہانی ہے، وہاں قصے ہی چلتے ہیں، اور تصوف میں کیا ہوتا ہے؟ منامات، خوابوں کی برات ایک طرف سے چلتی ہے، ہر ایک دوسرے کو خوابوں کی برات لے کے چل رہا ہے، سنا رہا ہے تم تو جنتی ہو گئے، تم تو ہورے دیکھ رہی تھی، تم کو ہورے 70 ہورے، 1000 ہورے چھانک رہی تھی آسمان سے، مر گیا تو اس کا یہ ہے کہ حضرت جو ماضی سعد ابن معاذ کا جو انتقال ہوا تھا، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا 70,000 فرشتے جنازے میں شریک ہوئے، تو ان کے چلا میں کوئی فاسق فاجر اور کوئی سود خور بھی گیا ہوا ہو، مر گیا تو حضرت سعد ابن معاذ سے زیادہ اس کی اہمیت ہو جائے گی، کہ بس اوپر سے جھانکنا درا چاہیے، کھول کر آسمان سے 70,000 ہوئے جھانکنا شروع کر دیا، اشارہ کریے جلدی آؤ جلدی آؤ جلدی آؤ، تماشے ہے سب۔ تو ایک تو یہ منامات ان کے خوب چلتے ہیں، خوب خواب دیکھتے ہیں، خوب شیطان خواب دکھاتا ہے، اور اس کو اچھلتے ہیں جیسے وہی آ گئی۔ اس کے بعد شتحات کیا ہوتے ہیں؟ دعوی داری، جو جس نے چاہا دعویٰ بول دیا، کوئی دلیل نہیں، الٹپ باتیں، شتحات دیکھو نا، یہ سب تو ہیں جتنے موجود ہیں، اے تم کافر ہو، اور یہ صحابہ نے کیا سمجھا، اور یہ کہ اپنی پڑھائی بڑکپن ہو، اتنا بڑا درجہ مل گیا، اتنا ثواب کما لیا، اتنا حاصل کر لیا، اس کے گھر کے رزق کے دروازے کھل گئے، اس کے مددی غائب آ گئی، یہ سب کیا ہیں؟ شتحات ہیں، یعنی پیجامہ پھٹا ہوا، استنجا نہیں ہے، پتہ نہیں زندگی میں ساری غلاظتیں بھری ہوئی ہیں، لیکن وہ غیبی مدد آ گئی، کرامات ظاہر ہو رہی ہیں۔ نہیں، شتحات الگ ہے، وہ تو دعوداری ہیں، کرامات قدم قدم کرامات، کھانے میں برتری ہو گئی، یہاں صورتحال یہ ہے کہ کالا دھندا کرنے والے رات کو چپکے سے بوریاں پہنچائیں گے آٹے کی، اور دن میں کرامات ظاہر ہوئے، دیکھو اتنا کھانا ہو گیا، کیا تماشے ہیں سب، پورا بالکل یہ کہ کالے دھندے، کالی سوچ، کالے کرتوت، اور اس کو مقدس چادر میں لپیٹ کے ایسا پیش کیا جاتا ہے، دیکھو ابھی ساری جنت کے اثرات و نورانیت نظر آ رہی ہے، دیکھو اور جلدی جڑو ورنہ کشتی چھوٹ جائے گی، کشتی نو ڈوب جاؤ گے، یہ صورتحال بنتی چلی جا رہی ہے۔ تو شتحات، کرامات، یہ چیزیں ہوتی ہیں۔ پھر یہ تصور شیخ، قبروں پر موجود گئی ہیں، مراقبہ کیے بیٹھے ہوئے ہیں، یہ تکافل القبور ہے، کہیں ان کی دہائی لگ رہی ہے، کہیں اس شیخ کی دہائی لگ رہی ہے، کہ قبر کی مٹی اٹھائے جا رہے ہیں، کہیں کچھ ہو رہا ہے، تبرک کے نام پر ہر الو کلو کی چیزوں کو مبارک بنائے پھر رہے ہیں، سب کے اندر برکت ہی برکت ہے۔ تو یہ ہے یہ ساری چیزیں۔ پھر یہ کہ علمی طور دیکھیے چاہیے تو واسطہ کی باتیں ہوتی ہیں، جس کو دیکھو بغیر واسطہ چل ہی نہیں رہا۔ پھر اس کے بعد یہ کہ یہ ارواح موتا سے مدد مانگنا، دل کا حال درست کرنے کے لیے، تصور شیخ کہ ہماری بگڑی بنا دیں، قطب اختاب کا تصور کہ وہ ساری دنیا کا نظام چلا رہے ہیں، اوتاد ہیں، قطب ہیں، ساری دنیا کا نظام چلا رہے ہیں، یہ کیا ہے؟ یہ کون سے مشرکین مکہ سے کم شرک ہے؟ ساری شرکیات بھری ہوئی ہیں، اور دواداری اتنی ہے کہ لبادہ اوڑ اوڑ کے گھوم رہے ہیں کہ بھائی دنیا کے ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں جن کے، اور سب کو کشتیاں نو لیے گھوم رہے ہیں، آؤ اس میں بیٹھ جاؤ ورنہ سوار ہو جاؤ ورنہ ڈوب جاؤ گے،
اور ساری باتیں شرکیات کی ساری موجود ہیں. بدعت قدم قدم بدعت دیکھو تو ایک وضو ہی میں 10 بدعتیں موجود ہیں. ذکر اذکار کے نام پر نہ معلوم کتنی جعلی چیزیں ایجاد کر رکھی ہیں. نماز کے نام پر نہ کتنے ڈھکوسے بنا رکھے ہیں. پھر عملی زندگی میں اور دوسرے دیکھیے صرف شرک بدعت کی بنیاد پر اور نہ بچھونا بنا ہوا, کوئی دلیل نہیں. موضوع روایات ہیں, جھوٹی روایات ہیں, لوگوں اپنے تجربے ہیں, اس کو ایسی زندگی میں داخل کر لیا گیا ہے کہ جیسے کوئی اس کے سوا کوئی دین ہے ہی نہیں. اور یہ کہ چلا میں نکلنا اس کی اہمیت, ارے نکل کو دیکھو تب سمجھ میں آئے گا. جیسے وہ کہتے ہیں نا عیسائی, جب ان سے تسلیس کی بات ہوتی ہے کہ ایک تین اور تین ایک, تو سمجھ میں نہیں بات آتی ہے. کہ اس کو مانو تب سمجھ میں آئے بات. جیسے ان کا یہ ہے چلا میں کیا برکتیں ہیں, کیا کہانیاں ہیں, نہیں اسے نہیں سمجھو. جب تک چلو گے نہیں تب تک سمجھ نہیں آئے گا. اور یہ کہ بزرگوں کی علماء کی ہے کہ سب کچھ چھوڑ دو, بزرگوں کو مان لو. بزرگوں کو نہیں مانو گے تب تک دین کو سمجھیں گے نہیں. علماء کی مرضی ہے اپنی جگہ پر واجب ہے, لیکن یہ کہ علماء ماتحت ہیں کس کے, کتاب و سنت کے, اس کے مطابق چلیں گے تو مرجعیت ہے, اور اگر اس کے مطابق نہیں چلیں گے تو اس کی مرجعیت ختم ہو جاتی ہے. اور اس کی مرجعیت میں چیز داخل واجب ہے, کتاب و سنت کے تھرو چلے, اپنے من سے کرے گا تو بھوگے گا وہ. تو یہ تصوف کی بنیاد پر تصوف کا ماڈل ان کا دعوت و تبلیغ ہے. اس میں ساری خرافات بھری ہوئی ہیں. موضوعات ضعف, جتنی موضوع روایت ہیں سب اس کو ڈھوئے پھر رہے ہیں, جتنی ضعیف روایتیں ہیں سب ڈھوئے پھر رہے ہیں حدیث. اچھا یہ اسی لیے یہ تمام ماڈل جن کا تصوف کا ہے, خرافات کا ہے, حدیث کے مقابلے میں پیش کرو تو حدیث بھی چڑ جائیں گے, حدیث بھی چڑ جائیں گے. اچھا اور تصوف کا ماڈل ہے, تصوف میں ماڈل یہ ہوتا ہے نا کہ جس کو آپ نے پیر مان لیا ہے اسے آگے ادھر ادھر نہیں جانا. کمیونسٹوں میں تو یہ تھا, کمیونسٹ نظام میں سب کچھ حکومت کی پراپرٹی اور جائیداد, اور جو حکومت کا نظام ہے, سوچ ہے, فکر ہے, رویہ ہے, تھیوری ہے, نظریہ, اس کے مطابق چلنا ہے. تمہارا اپنا اختیار نہیں ہے, لیکن وہ دلوں کے بھید پر تو قبضہ ان کا نہیں رہتا تھا. لیکن تصوف میں اتنی ڈکٹیٹرشپ ہے کہ تم اپنے دل میں کیا سوچے ہو پیر اس پر بھی قابو رکھے گا, اس کو بھی نہیں جا سکتے. ظاہر ہے جہاں یہ صورتحال ہو تو وہاں تو علم, فکر, مروع, تخلاق, کردار سب ڈیٹ ہو جاتا ہے. غلام بن کے رہو, کہتے ہیں مسلح بن جاؤ, اس کی کیا نام ہے کھڑاؤں بن جاؤ مرید کی, جیسا کہے ویسے کرو. اگر وہ کہے کہ پیشہ کر تو پیشہ کر, اگر وہ کہے کہ جاؤ شراب پیو تو پیو, اس میں کوئی فلسفہ ہوگا, زنا کرو تو کرو, اس میں کوئی فلسفہ ہوگا. یہ صورتحال بنا رکھی ہے. تو یہ ماڈل ہے تصوف والا مکمل گمراہی کا. ساری خرافات کی گنجائش ہے لیکن کتاب و سنت کی گنجائش نہیں. اگر کوئی اب دیکھو نا تبلیغ نصاب کے بارے میں کیا کہتے ہیں, تبلیغ نصاب کے بارے میں کہتے ہیں کہ اس میں قرآن سے زیادہ جامع ہے. قرآن تو صرف قرآن ہے, اس میں حدیث بھی ہے, قرآن بھی ہے, فقہ بھی ہے, اور صوفیہ کی باتیں بھی ہیں. اور اسی لیے کہیں کوئی درس نہیں دے سکتا حدیث کا ان کے یہاں, اندر کا ان کے یہاں کا ہو یا باہر کا ہو, اگر کہیں شروع ہو جائے درس میں حدیث کا یا قرآن کا تو کیا کہیں گے, فتنہ شروع ہو گیا, کہہ دیں گے کیا ہے یہ بچیوں کی جماعت. تو یہ تو اصول جو ان کے جو ماڈل ہے تصوف کو اس کی بنیاد پر یہ ہے, اس کی یہ کہانیاں ہیں کہ سارے کے سارے بگڑے, سارے کے سارے گمراہ, ساری گمراہی کی ساری جتنی چیزیں دنیا کی ہوتی گمراہی سب یہاں بھر دی گئی ہیں. اچھا اب چلو یہ تجربے کی بنیاد پر, جو تجربہ جیسے میں نے کہا ہے ذاتی تجربے زیادہ ہوتے ہیں, تو ہر آدمی کا اپنا تجربہ ہے. اور ایسا تجربہ ایک صاحب نے ہمارے دوست ہیں انہوں نے بتایا کہ ہم ان کے ساتھ 3 دن کے لیے نکلے, ایک کوئی نیا ان کے ساتھ گیا ہوا تھا, لوٹ کے آیا کھڑا کر دیا تقریر کرنے کے لیے. تقریر کرنا شروع کیا تو کہا اللہ تعالیٰ کچھ سوتے ہیں, اللہ تعالیٰ کھاتے ہیں, اللہ تعالیٰ بیوی ہیں, بچے ہیں, یہ کوئی بھی خوب ٹوکنے والا نہیں. تو یہ ہے تجربہ, ہر آدمی کا اپنا تجربہ ہے, اپنی کہانیاں ہیں, اپنے گپ ہے, اپنے قصے ہیں, اور اپنے بزرگوں سے ماننا ہے اور دوسروں کے مطابق فتویٰ دینا ہے. ہر ایک کا تجربے الگ ہیں. تو دین تجربے کا نام نہیں ہے, لیکن کے یہاں سب تجربہ چلتا ہے. اچھا یہ تجربہ بڑھتے بڑھتے کہاں تک جاتا ہے, تبلیغ نے سب کو بتایا نا قرآن سے جامع ہے, ان کا اپنا ہر آدمی کا تجربہ, ہر آدمی کا اپنا فتویٰ ہے. کہتے ہیں کہ بزرگوں کا تقدس ہے, لیکن سوال بزرگ تو تمہارے ماننے والے بھی بزرگ ہیں, بقیہ تو بزرگ ہی نہیں ہے, بقیہ تو کافر ہیں, فاسق ہیں. تو یہ تجربہ ہے ان کا, علم کی بنیاد پر فتویٰ ہوتا ہے. یہاں تو فتویٰ تجربہ ہے کہ ہمارے دل میں آیا ہے, ہم نے تجربہ کیا اپنے بزرگوں سے تصوف کے ماڈل میں, لہٰذا سب بیکار ہیں, ہمارے ساتھ جو ہیں وہی صحیح ہیں. یہ بتاؤ جس سماج معاشرے میں ایسے لوگ ہوں کیا ہوگا. اچھا اب یہ ان کے یہاں یعنی جو 5ویں جنریشن میں جو ترقی ہوئی ہے, کتنی ترقیاں ہوئی ہیں جانتے ہیں,
ये जो निकलते हैं चिल्ला, वो हिजरत का दर्जा अख्तियार कर लिया है। जो इनकी मदद करे नुसरत के दर्जे में आ गया है। ये हिजरत नुसरत कुरान में सबसे बड़ा मर्तबा है। वो महाजिर भी बन गए हैं और अंसार भी बन गए हैं। देखिए यानी दीन के साथ किस तरह खेल करते हैं नुसरत के साथ, ये तमाशा देख लीजिए। और अब देखिए अब क्या होता है, अब इनका इज्तिमा होता है तो जानते हैं। एक साहब ने बताया सरायमीर में इनका जलसा इज्तिमा था, तो अतराफ के लोग घर से निकले लब्बैक पुकारते हुए, सुनिए लब्बैक पुकारते हुए घर से निकले। मतलब ये कि इज्तिमा इनका जैसे कादियानियों के यहाँ जलसा हज के बराबर है, वैसे इनका भी इज्तिमा हज के बराबर हो गया। इसीलिए जब क्राउड इकट्ठा होता है मैदान अरफात का तस्वीर देते हैं, इसलिए आखिर में लंबी दुआएं मांगते हैं जैसे अरफात में दुआ मांगती जाती है। क्या है तब, इससे बड़ी गुमराही कुछ होगी? यानी दीन के महाजी दीन तुम मना रहे हो, हिजरत के मुकाबले में जो दीन की खातिर करना होता है, ये इसमें न किसी किस्म के क्रिमिनल किस्म लोग जा रहे हैं, क्या नाम है ये जासूस किस्म के लोग जा रहे हैं इसमें, ये और ये क्या नाम है ये करने वाले सट्टाबाजारी करने वाले भी इसमें जा रहे हैं, और स्मगलर इसमें जा रहे हैं, हर किस्म के इसमें भरे हैं जा रहे हैं। मैं तजुर्बा है, देखा है, बात किया है कि कहीं पकड़े हुए हैं क्रिमिनल हैं, पुलिस के डर से भाग गए चिल्ला में, मुजरिम है कहीं डाका डाला चोरी की जना करे कि भागे चिल्ला में, तो इसमें ढंग ढंग के लोग भी जा रहे हैं, तो सब वो हिजरत का दर्जा मिल गया, अंसार भी हो गए, और ये कि पूरे इनका इज्तिमा के बराबर हो गया, कुछ बचा फिर? ये इतना डेवलपमेंट हुई है, और एक बड़ी डेवलपमेंट यह है कि दूसरों मस्जिद पर कब्जा करो, तबलीग नेसाब जाकर मिंबर रख दो, मस्जिद कब्जा हो गया। माफिया तो जमीन कब्जा करते हैं, मस्जिद कब्जा करते हैं। भाई जिसने बनाया है, मेहनत की है और उसका हक है, तो आपको किसने अख्तियार किया तुम मस्जिद कब्जा करो? और मस्जिद कब्जा कर ले दूसरे ने बनाया तो गसब करना हुआ, उसे नमाज होगी, नमाज जायज होगी? कौन होते तुम कहते? एक आदमी ने अपने उसका कानूनी तौर पर अपना खर्च किया पैसे से, अपने हिसाब करना चाहता है, आप कितने अख्तियार कब्जा करें? लेकिन ये गसब का मस्जिद पर कब्जा करने का भी सबसे चला है। और एक डेवलपमेंट यह है कि मस्जिदों पर को उठा दो और मस्जिदों को बनाने दो। जैसे अभी देखा आंध्र प्रदेश में तीन अलीदीस मस्जिदें ढाई इन्होंने, और आता रहता ढाते रहते हैं, तो यहाँ ढाका में एक मस्जिद ढाई इन्होंने, और जहाँ जाओ पूछो मस्जिद तबलीगी जमात वाले मस्जिद ही बनाने दे रहे हैं। तो ये डेवलपमेंट इनका ही है कि मस्जिद को उठाओ, मस्जिदों पर कब्जा करो, मस्जिद को बनाने न दो, ये डेवलपमेंट है। लेकिन ये इनके मौली मुल्ला पता नहीं कहाँ बैठे हुए हैं, ये अपनी लश्कर अबराह को समझाते नहीं है। यहाँ बाबरी मस्जिद एक गिरी, आज तो तूफान मचा हुआ है, इतना देरी हो गया, और ये तीन तीन चार चार मस्जिदें ढाते हैं, और न जाने कितने मस्जिदों को कब्जा कर लेते हैं, और न जाने कितनी मस्जिदों को बनने नहीं देते हैं, और ये भी फिर भी दूध के धुले में नहीं घूमते हैं। बताइए लश्कर अबराज कम है, जब मुकम्मल लश्कर अबराह बनते चले जा रहे हैं, लेकिन इनके मौली मुल्ला पता नहीं घुगनी खाए बैठे हुए हैं, इनके अपने को समझाते नहीं, छोड़ दिया सांठ की तरह पूरे समाज माशरा और दीन और इस्लाम और धर्म और मस्जिद मदारी से रोकते चले जा रहे हैं ये लश्कर अबराह। इनको खबर लेनी चाहिए, ये न्यू डेवलपमेंट है। ये इनका सबसे बड़ा हवस ये है कि सारी दुनिया कैप्चर कर ले, सब हनफी मॉडल को हो जाए, सब सूफी मॉडल को हो जाए, शिर्क बिदात और सब हर तरफ फैल जाए, कुरान सुन्नत का नाम निशाना रह जाए, ना उनके मानने वाले रह जाए। क्या तमाशा भाई, ये तबलीग है, इस मुकम्मल शैतरत है, और ये कि लश्कर अबराह तैयार किया जा रहा है, तो ये न्यू डेवलपमेंट है, लेकिन उसको कोई ध्यान ही नहीं है, न इसकी तरफ कोई तवज्जो दी जा रही है। पात्र सर्टिफिकेट बड़ा दिन का काम हो रहा है, बड़ा दिन का काम हो रहा है कि सारे शैतानों को इकट्ठा करके दूसरों को काबिल बनाया जा रहा है, दूसरों को मस्जिद पर कब्जा किया जा रहा है। अजब सूरत हाल ही मिल्लत का, और कहते हैं कि आपस में मिलके नहीं रहते हैं, अपने पिता इत्याद कैसे रहेगा? सबसे ज्यादा मुकद्दस इंसान के इबादत खाने होते हैं, उनको ढाओगे और उनको बनने नहीं दोगे, उन पर कब्जा करोगे, तो इनसे बड़ा इब्लीस कोई होगा? इसलिए मैं कहता हूँ, खुल के कहता हूँ, लश्कर अबराह बन चुके हैं इनके यहाँ, न दीन है, न धर्म है, न ईमान है, न अखलाक है, न मरुवत है, न यानी हक, न हक है, न तौहीद है, न सुन्नत है, कुछ नहीं, सब मनमानी है। ये डेवलपमेंट इनकी है, इस लोग धरती पे इनसे ज्यादा मुतासिब, इनसे ज्यादा गए गुजरे, और इनसे ज्यादा चारे, इनसे ज्यादा मुतशद्दिद कोई है ही नहीं, और तासुब में और हिजबियत में तो यहूद से बढ़कर हो गए हैं। इनको खबर लेनी चाहिए, उम्मत मुस्लिमों को इनको लगाम लगाना चाहिए, लेकिन ये आजाद घूम रहे हैं, जी देखो 10 आदमी ले लिया आजाद घूम रहे हैं, जैसा चाहे करें। इनके उलमा से गुजारिश है कि भाई दाऊद तबरी के नाम पर कुछ तो वरम बाकी रखो, और क्या वरम बाकी रखेंगे जब अपने दुकानदारी के लिए दो दो ग्रुप बन गए हैं। एक आदमी ने थोड़ा सी इसलाह चाही थी कि तबलीग निसाब में जिसमें 80% बातिल चीजें भरी हुई हैं, उसको छोड़ करके वो मुंतखब आदेश पढ़ाए जाएं, उसी को मजरिम बना दिया गया।
उसने जहाज वहां जा जा करके स्टेटस लेकर के अच्छे अच्छे मुर्गे मसलम खाते थे और इनके अलग खास तौर पर अलीगढ़ के प्रोफेसरों को इनको अपनी औकात मिला है कि सबके बराबर हो, नाराज हो गए। दूसरी जमात हो गई, मार पीट मुकदमे कत्ल खोरी ये सब हो गई। तो अब इनकी जहनीत इतनी इनकी इनके पसंदी सब बढ़ गई है कि अपने में जो लड़ करके कत्ल कर लेते हैं तो दूसरे के साथ क्या सलूक करेंगे। ये खुद दलील है, आखिर बांग्लादेश में अभी हुआ ना, 200 आदमी जख्मी हुए थे ना, खून में लथपथ, देखो मार दिया कत्ल कर दिया। और इनके कितने ऐसे वाकयात हैं, कत्ल कर देते हैं मुखालिफिन को, बहुत से ऐसे हम वाकयात जानते हैं। तो इनको खबर लेनी चाहिए भाई कि ये सब क्या है, ये छोड़ दिए गए आजाद समाज माशरे में बेगर लगाम के, जहां चाहे सबको रोकते चले जाएं, मारते जाएं, कत्ल करते जाएं, या आपस में लड़े भिड़े मुकदमा करें, सर फोड़ें, कत्ल करें, और फिर भी दीन का ठेकेदार बने हुए हैं। तो वक्त आ गया है कि लगाम लगाएं, और ये कि ये फतूहात के नाम पर कोई मुगल एम्पायर कायम करना है क्या, सारी दुनिया फतेह करेंगे या फतेह करके क्या कर लेंगे, इस शिर्क बिदात फैलाने के लिए कि दीन को छोड़ करके इनकी इबादत करो, इनकी दुकान को बढ़ाओ चढ़ाओ। हासिल क्या है ये जो मैं कह रहा हूँ, आखिर हासिल क्या है जिनकी सारी एक्टिविटी बता रहा हूँ, अगर ये है तो हासिल के सिवा क्या है दुकानदारी के सिवा, हासिल इसका क्या है कि गुलू इस्तिकबार के सिवा, हासिल इसके सिवा क्या है कि फसाद के सिवा और कुछ नहीं है। ये बैठ बैठ कर फैसले करोगे, सारे हिंदुस्तान में इमाम मसाजिद और मौजदीन को बताओगे कि जो हमें गाली देते हो गैर मुखलिदीन और उनके खिलाफ कंपेन करो, ये सब क्या चीजें क्या है, निरी जाहिलियत है, निरी बददीनी है, निरी दुकानदारी है। इन लोगों को होश में आना चाहिए और इतना ज्यादा बददीन नहीं हो जाना चाहिए। हिंदुस्तान में जी रहे हैं, कहीं भी जी रहे हैं, हर आदमी अपनी बात दलील से कहे, लेकिन ये जारी है तिकत ने खुरीदी, ये मस्जिद ढाना, ये मस्जिद पर कब्जा करना, मस्जिद न बनने देना, या खुद आपस में लड़कर मुकदमा दायर करना, सब छोड़ना, ये कौन सी दीनदारी है। तो ये डेवलपमेंट ये है, यहाँ तक पहुंची है बात कि मुकम्मल तौर पर लोगों उम्मत के लिए उबाले जान बने जा रहे हैं। ये कत्ल खुरीदी, मस्जिद ढाना, कब्जा करना, मस्जिद न बनने देना, इनका सबसे बड़ा वो बन गया है, काम बन गया है। और ये कि इनकी महफिलों में जहां देखो चार आदमी बैठे, सिवाय ही कि दूसरों को मुस्तरद करना, खासतौर पर अहलीसों को काफिर करा देना, फर्ज करा देना, एक आदमी का यकीन बन चुका है। इतना इनके मुल्लाओं ने इनके दिमाग खराब कर दिया है, समाज माशरे के सबसे गए गुजरे घटिया किस्म का अनासिर है ये लोग, सिर्फ डिस्ट्रक्टिव पावर बन के रह गए हैं और सिर्फ फसाद फैलाने वाले, और उम्मत को तबाह करने के लिए सबसे बड़ी ये फौज तैयार हो गई। भाई अपना काम कीजिए, लेकिन उस जब्ते से काम कीजिए, दायरे में रहिए, किसी के मसाजिद पर कब्जा करने की तदबीर मत बांधिए, किसी को मस्जिद बनने से मत रोकिए, किसी को मस्जिदों को मत उठाइए। ये क्या है, भगवा रंग वालों ने एक मस्जिद गिराई, सब तक रो रहे हो, तुम पर कौन रोए। इनको चाहिए था कि इनके बड़े बड़े जनते उलमा आए, आकर माफी मांगे, गिर रहे हैं, कदम पर गिर रहे हैं, माफी मांगेंगे, दोबारा वादा करेंगे ऐसा नहीं करेंगे। लेकिन बेजमीर लोग, बेशरम लोग, इनको तौफीक नहीं होती है कि जरा भी शर्माएं, इनको शर्माना चाहिए। अगर नहीं शर्माते हैं तो बाबरी मस्जिद चलाने में रोना बंद कर दें और चिल्लाना बंद कर दें। एक मस्जिद गिरी, इतने पूरे हिंदुस्तान के हिंदुओं का आज तक ब्लेम हो रहा कर रहे हो, और तुम क्या कर रहे हो, तीन मस्जिदें गिरा करके, बल्कि न जाने कितनी मस्जिदें गिरा करके, और जरा बराबर जमीर पर बोझ नहीं है। शर्म आनी चाहिए इनको, शर्म आनी चाहिए इनको, दीन के ठेकेदार बनते हैं। सिर्फ इसी एक वाक्य से जो मस्जिदों को ढाते हैं, गिराते हैं, इस लायक इनको जीरो बना दिया जाए और इनको उम्मत डिक्लेयर कर दिया जाए कि उम्मत के लिए वाले जान है। इनकी कोई हैसियत नहीं है, कोई दीनी क्रेडिबिलिटी है ही नहीं इनकी, पता नहीं कभी लोग सोचेंगे कभी इनको अकल आएगी। गुरूर इतना आ चुका है, अपनी पढ़ाई का इतना शोर जाग चुका है कि फसाद फैलाने के लिए धरती पर फैले हुए हैं, तब सारी दुनिया में सिर्फ फसाद फैलाने के लिए पैदा हुए हैं। तब दीन तो छोड़ो, ये इनकी मौजूदा एक्ट है कि दूसरे बारे में हर अल्लू कल्लू फतवा दे रहा है, हदीस इसको चिर हो गई है, तबलीग निसाब मुकाबले में कुरान के जामे नहीं है, दरसे हदीस दरसे कुरान से चिड़ है इनको, और मसाजिद उठाओ कब्जा करो, मसाजिद बनने न दो, कितने बड़े जराइम है। और इससे बड़ा जुर्म यह है कि इज्तिमा को हजके वगैरह पहुंचा दिया आपने, ये लुच्चे लफंगे निकल रहे हैं तबलीग जमात में और उसको हिजरत के मकाम में डाल दिया है, महाजिर भी बन गए, अंसार भी बन गए, क्या तमाशा बना रखा है। कुरान की इस्तलाहें इस्तेमाल करना कुरान के साथ खेल है। अरे तुम्हें जितना सवाब हासिल करना दूसरे ढंग से कहो, लेकिन कुरान की मुस्तलाहात को जो मुअज्जम, उनको क्यों खेल बना रहे हो भाई। और हद हो गई जो इज्तिमा को हज बना रहे हो, कादियानी भी अपने जलसे को सालाना जलसे को हज के बराबर करा देते हैं कि जो उसमें शामिल हो गया हज के बराबर हो गया, तुम्हारा इज्तिमा अरफात के बाद मैदान बन गया, तुम्हारा इज्तिमा की दुआएं मैदान अरफात की इज्तिमाही दुआ बन गई, तुम्हारा इज्तिमा हज हो गया, किबला हो गया, लब्बैक कहते पुकार चले, और कोई इसी पर कुछ नहीं कहता है। कहाँ चली गई जमीर, कहाँ चला गया ईमानदारी,
بے ضمیری کا حد کتنا پھیلتی چلی جائے گی؟ کہتے ہیں امت کے لیے بھلا آئی ہوئی ہے، امت تباہ ہو رہی، کیوں نہیں تباہ ہوگی؟ دین کے ساتھ کھیل ہو رہا ہے، اتنا کھل کر کھیل ہو رہا ہے۔ ایک اجتماع کو حج کے درجے میں رکھنا، تکبیر پکار کے آنا اور وفات کا درجہ برابر رکھنا، دعا مانگنا، کیا ہے؟ کفر ہے یہ، کفر ہے یہ، حج کے فریضے کو ڈھانے کے برابر ہی ہے۔ لیکن پتہ نہیں کوئی کچھ کہتا نہیں، خاموش موجود ہے اور چلا رہا، یہ سب چلا جا رہا، جہاں دیکھو لمبی دعائیں ہو رہی ہیں، ذہن میں یہ ہے کہ میدان عرفات کا درجہ حاصل ہو گیا ہے اور اتنی بھیڑ ہو گئی ہے۔ ارے کون سی بھیڑ، کیسی بھیڑ، جتنے اس میں سب حرام خور پہنچتے ہیں، سماجی معاشرے میں دیکھ رہا ہوں کس قسم کے لوگ ہیں، اس بھیڑ کی کوئی ویلو ہے، کوئی اعتبار ہے؟ شرک بدعت میں سب بھرے ہوئے ہیں، شرک کرنے والوں کو تو کوئی عمل ہی قبول نہیں ہوتا ہے۔ تمہارے یہاں شرک سری موجود ہے، تبلیغ نصاب میں شرک سری موجود ہے، تو ایسے عمل کرنے والے چاہے ساری دنیا میں کے تبلیغ سب اکٹھا ہو جائیں، اکٹھا کیا ہوگا، اس کے سب چیز لاؤ، کوئی دعا قبول ہوگی؟ شرک اگر ہے، بدعت اگر ہے، حرام خوری اگر ہے، دعا قبول نہیں ہوتی، اللہ تعالیٰ منہ پہ مار دیتا ہے، جتنا جاؤ چلاتے رہو۔ یہ تصور جب اصل میں پبلک کو فرمانے کا یہ ذریعہ ہے، کیا جاؤ، ہم عرفات نے کھول دیا، ہم نے ہندوستان میں عرفات کھول دیا، اٹھا لائیں قبلہ ہندوستانی میں، آ جاؤ یہیں حج کر لو۔ تبلیغ جیسے بیچارے وہ کہتے ہیں بریلوی، کہ ان کے چار دھام ہو گئے ہیں، حج کافی ہے، یہاں سے لے کر کے دلی میں جتنے دھام ہیں، اجمیر میں پہنچ جائے، حج کے برابر ہو گیا۔ تو قادیانی اور دیوبندی اور بریلوی سب کا حج ہی ہونے لگا ہے کہ نہیں؟ اگر یہ سب ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے، لیکن اس کے باوجود کوئی فرق نہیں پڑ رہا دین پر، صرف اتنا ہے ان کے باطل ہونے کے لیے، کفر کے لیے کافی ہے اگر اجتماع کو عرفات برابر کرتے ہیں، اس کی دعا کو عرفات دعا کرتے ہیں، اور اجتماع کو کے لیے تب لبے پکار کے آتے ہیں، ایک ہی حج کا ثواب ملے گا۔ یہی سب سے بڑا، یہی ایک ہی چیز کفر کے برابر ہے، لیکن لوگوں کو کوئی دھیان نہیں، چھوٹے چھوٹے مسائل میں ہر جگہ لڑتے پھریں گے، ملا اور منازع کرتے پھریں گے، اسٹیج پہ ایسے جانوروں کی طرح چلائیں گے، لیکن اس سارے کفریات کے کام ہو رہے ہیں اس پر سب خاموش۔ تو یہ ہے موجودہ ڈیولپمنٹ، یہ جو پانچویں نسل ہے، یہ جنریشن ہے، یہ تصوف کے ماڈل والی دعوت کا، یہ پانچویں جنریشن ہے جس کے یہ کرتوت ہیں، خود آپس میں پھاڑ ہو گیا ہے، ایک دوسرے کی جنگ جاری ہو رہی ہے، آپس میں سر فٹبول ہو رہے ہیں، اب اندر اندر فتوی ہی کفر کے لگاتے ہیں، کچھ وعید نہیں ہے، اس لیے کفر کا فتوا لگانے میں بہت تیز ہوتے ہیں نا، یہ پوری دنیا میں دیوبندی مولوی سے زیادہ تیز کوئی نہیں ہے کفر کا فتوا لگانے میں، وہ بھی پیچھے ہیں بریلی بھی، یہ ہے کہ اس سے پھر چلا دیتے ہیں، وہ اندر اندر فتوا لگاتے ہیں، ہر محفل میں اہل اسلام پر کفر کا فتوا لگاتے ہیں، یہ نجی محفلوں میں، لیکن وہ تو کھل کے فتوا لگاتے ہیں، لیکن اہل حدیث بے وقوف ہیں، جن کو اپنے من جینے کچھ خبر نہیں ہے، ایک ایک فتنے اٹھاتے رہتے ہیں، اور فتنے ہی میں جیے چلے جا رہے ہیں، اصغری فتنہ ہے، نائکی فتنہ ہے، نوہری فتنہ ہے، سارے ملا اسی میں لپت ہیں، اور سب اس کی خدمت کر رہے ہیں فتنوں کی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ دین کو صحیح طور پر سمجھیں، اور اس کے مطابق دین کو ڈھالنے، اپنی زندگی کو ڈھالنے کی کوشش کریں۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔